अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, कल हमने आयत नंबर 92 तक जोड़ों के साथ और रवानी के साथ पढ़ा था। आज हम इससे आगे शुरू करने वाले हैं। शुरू करने से पहले गुजारिश है कि जिन्होंने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को दबा दें ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो आपको जल्द मिल सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वइज़ अख़ज़ना मीसाक़कुम मीसाक़कुम वरफ़अना वरफ़अना फ़ज़बर वफ़ौ फ़ज़बर वफ़ौ क़ाफ़ ज़बर क़ा क़ाफ़ ज़बर क़ा फ़ौक़ा फ़ौक़ा क़ापिशकु क़ापिशकु फ़ौक़कु फ़ौक़कु मुत्तूर मुत्तूर खुज़ू। खुज़ू इज़ार के आगे वाव है, वाव के ऊपर जज़म, तो जहाँ जज़म होती है उसको साकिन करके पढ़ा जाता है। खुज़ू खुज़ू मा मा आतैनाकुम आतैनाकुम बिकुव्वतिन वस्मऊ बिकुव्वतिन वस्मऊ क़ालू क़ालू समिअना वअसैना वअसैना वअश्रिबू वअश्रिबू फी क़ापिशकु लम्पिशवालू लम्पिशवलू कुलू बाज़िरबी कुलूबी हाज़रिही कुलूबिही पेश लमुल मिन पेश लामुल वइज़ेर जिमइज अंज़र जिमइज लम्ज़ बरला लम्ज़बला कुलूबिहिमुल इजला कुलूबिहिमुल इजला बिकुफ्रिहिम बिकुफ्रिहिम कुल बि'समा कुल बि'समा यअमुरुकुम बिही ईमानुकुम ईमानुकुम इन कुंतुम मुअमिनीन मुअमिनीन कुल इन कानत लम्ज़ बरला कापिशकु लाकू मिन पेश दल मुद दाल ज़बर अलिफ दा लकुमुद्दा रा पेश लाम रुल लकुमुद्दारुल अलिफ खड़ी ज़बर आ खाज़िर खी रा ज़बर रा कापिशतु लकुमुद्दारुल आखिरतु इंदल्लाहि खालिसतम मिन दूनिन्नासी फा ज़बर फा ता ज़बर ता फता मीम ज़बर नुन मन नून ज़बर ना फतमन्ना वा पेश लाम वुल फतमन्नवुल मौता इन कुंतुम सादिकीन वा ज़बर वा लाम ज़बर या लई वलई या ज़बर या वलैया ता ज़बर ता वलैयता मीम ज़बर नुन मन नून ज़बर वा नौ हा पेशहु वलैयतमन्नौहु अबदम बिमा क़द्दमत ऐदीहिम वल्लाहु अलीमुम बिज़्ज़ालिमीन वा ज़बर वा लाम ज़बर ला वला ता ज़बर ता वलाता जिम ज़रजी वला ताजी दाल ज़बर नुन दन नून ज़बर ना वला ताजिदन्ना हा पेश मिम हुम वला ताजिदन्नहुम अहरसन्नासी अला हयात वमिनल्लज़ीना अशरकू यवद्दु अलिफ ज़बर आ हा ज़बर हा आहा दाल पेशदु हा पेश मिम हुम अहदुहुम लौ युअम्मरु अल्फ सनह वमा हुआ बाज़िरबी मिम पेशमु बीमु जा ज़बर हाज़ह ज़ाज़िरजी बिमुज़ाहज़ी हाज़िरही हा खड़ी ज़रही बिमुज़ाहज़िही मिनल अज़ाबि अन युअम्मर वल्लाहु बसीरुम
बिमा यअमलून بصير بما يعملون قافش لم قل قافش لم قل زبن من ميم زبر من قل من قل من كان كان عين زبر ع عين زبر ع دال پیش وادون دال پیش وادون وادو زبن لم ول وادو زبر لم ول لام زيرلي لم زرلي عدو ولي عدو ولي زير باجب جيم زير باجب غازري ياري غازر ياري لام زبر لا لم زبر لا عدو ولي جبريل عدو لجبريل فإنه نزله نزله على على قلبك بازر بي ألف زير زال إذ ألف زير زال إذ نون زير لم نيل نون زير لم نيل لم خري زبر لا لم خري زبر لا حاضره حاضره بإذن الله بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين من كان عين زبر ع عين زبر ع دال پیش وادون وادو زبر لم ول وادو زبر لم ول لم زير لم ليل لم زير لم لل لم خري زبر لا لم خري زبر لا عدو لله عدو لله حاضره عدو لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون أو كلما عين خرج برعا ها زبرها دال پیش وادو عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون ولما جيم زبر ألف مد جاء همزة زبر جاء ها پیش ميم هم جاءهم را زبر را سين پیش واسو رسول لام دو پیش ميم لم ميم زرمي رسول ميم زين من رسول من ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب قاف زركي تا خڑی زبر تا زبر لمبل لم خڑی زبر لا حاضره كتاب الله وازبر را زبر ألف مد را وراء همزة زبر وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان وازبر لم خڑی زبر لا ولا أفزين ننكن نون زبر شنش شين زبر شا ولكن نشا يا خڑی زبر يا وزريا تري نون زبرنا ولكن الشياطين
शायातीन कफरू कफरू या पेशयू या पेशयू आइन ज़बर लम अल ऐन ज़बर लम अल लम ज़िरली लम ज़िरली युअल्ली युअल्ली पेशवामू मीम पेशवामू युअल्लिमू युअल्लिमू नून ज़बर नुनन नून ज़बर नून नून ज़बर अलिफ ना नून ज़बर अलिफ ना युअल्लिमूनन्ना युअल्लिमूनन्ना सस्सिहर सस्सिहर वमा उन्ज़िला वमा उन्ज़िला आइन ज़बर आ ऐन ज़बर आ लम ज़बर लम लल लम ज़बर लम लल अलल अलल मीम ज़बर मा मीम ज़बर मा अलल मा अलल मा लम ज़बर ला लम ज़बर ला काफ ज़बर या कई काफ ज़बर या कई नून ज़िरनी नून ज़िरनी अलल मलकैनी अलल मलकैनी बिबाबिला बिबाबिला हारूता हारूत व मारूत वमारूत वमा युअल्लिमानि वमा युअल्लिमान मिन अहदिन मिन अहदिन हत्ता हत्ता यक़ूला यक़ूला इन्नमा इन्नमा नहनु फितरतुन फितनतुन फला तकफुर फला तकफुर फयतअल्लमून फयतअल्लमून फा ज़बर फा फा ज़बर फा या ज़बर या या ज़बर या फाया फया ता ज़बर ता ता ज़बर ता फयता फयता आइन ज़बर लम अल ऐन ज़बर लम अल लम ज़बर ला लम ज़बर ला फयतअल्ला फयतअल्ला पेशवामू मिन पेशवामू नून ज़बर ना नून ज़बर ना फयतअल्लमून फयतअल्लमून मिनहुमा मिनहुमा मा युफर्रिकून मा युफर्रिकून ما يفرقون ما يفرقون به به بين المرء بين المرء وزوجه وزوجه وما هم بضارين بضارين بازر بي دوا زبر ألف مدرا ضار ضازر ألف مدر وضار رازر يا ري رازر يا نون ري زبرنا نون زبرنا بضارين بضارين به به من أحد من أحد إلا إلا بإذن الله بإذن الله ويتعلمون ويتعلمون ما يضرهم ما يضرهم ولا ينفعهم ولا ينفعهم ولقد علموا ولقد علموا لمن اشتراه لمن اشتراه لمن اشتراه لمن اشتراه ما له ما له في الآخرة في الآخرة من خلاق من خلاق ولبئس ولبئس ما شروا به به أنفسهم أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة لمثوبة من عند الله من عند الله خير لو كانوا يعلمون يعلمون दोस्तों आज हमने 103 आयत नंबर तक हमने पढ़ा है। जोड़ों के साथ आइए अब रवानी के साथ समाप्त फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه
من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون। दोस्तों आज हमने आयत नंबर 103 तक पढ़ा है जोड़ों के साथ और रवानगी के साथ। आप हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। बहुत शुक्रिया।